इंसान को एक दूसरे के बारे में जानने और अपने इर्द गिर्द के माहौल से आगाही हासिल करने का तजस्सुस रोज़ अव्वल से ही रहा है। इंसान की ये फितरत रही है कि वो अपने और माहौल के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानना चाहता है। पत्थर के ज़माने का इंसान भी अपने माहौल से मुकम्मल तौर पर लाताल्लुक़ नहीं था, बल्कि पत्थर और लकड़ी पर मिले तहरीरी इशारों से ये वाज़ेह होता है कि वो लोग भी मालूमात का तबादला किया करते थे। मुआशरा ज्यों ज्यों तरक्की करता गया, इज़हार की सूरतें वाज़ेह होती गईं और बिलाखिर सहाफ़त एक मुनज़्ज़म पेशे की शक्ल इख्तियार कर गई। सहाफ़त को आज के दौर में अपनी अहमियत के एतबार से ममलकत का चौथा सतून कहा जाता है। खबर का ताल्लुक ऐसे वाक़यात और मुशाहिदात से होता है जो मामूल से हटकर हों। खबर की ये तारीफ डॉक्टर अब्दुल सलाम खुर्शीद ने की है, लेकिन इस तारीफ पर तनकीद की गई है कि मामूल से हटा हुआ हर वाक़या खबर नहीं होता और ना ही मामूल के मुताबिक होने वाला हर वाक़या खबर के दायरे से खारिज किया जा सकता है। खबर की तारीफ के मुताबिक किसी वाक़े का खिलाफ मामूल होना इसे खबर नहीं बनाता, बल्कि ताज़ा वाक़े की रिपोर्ट खबर है। वेस्टर की ये तारीफ इस लिहाज से नामुकम्मल है क्योंकि किसी पुरानी खबर का इंकिशाफ आज भी उसे खबर के दर्जे पर फाइज करता है। मिसाल के तौर पर अगर हमें कोई बहुत पुरानी खबर आज पता चले तो वो भी खबर ही कहलाएगी। जिब्राल्टर डब्ल्यू जॉनसन के ख्याल के मुताबिक खबर वो चीज़ है जिसे लिखते हुए और शाया करते हुए एक सहाफ़ी इत्मीनान महसूस करे, लेकिन माहिरीन ने इस ख्याल को भी रद्द कर दिया है क्योंकि ये ज़रूरी नहीं कि हमेशा अखबार नवीस इत्मीनान महसूस ही करे। आइए इस सिलसिले में मुजीबुर रहमान शामी से बात करते हैं। शामी साहब, आप खबर की तारीफ कैसे करेंगे? देखिए जी, बात यह है कि खबर की जो तारीफ है वो अगरचे मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ की है, लेकिन उसकी वुसअत के एतबार से की है, उसकी कैफियत के एतबार से कोई ख़ास फ़र्क नहीं है। और ये तो ऐसी बात है जैसे आप सेहत की तारीफ करते हैं, तो जब हर डॉक्टर जो करेगा वो उसको ज़रा मुख्तलिफ नौयत देगा, और या आप यानी किसी भी चीज़ को जब आप अल्फाज की शक्ल देंगे तो वो आप उसको ज़रा मुख्तलिफ अल्फाज आप चुन लेंगे उसके लिए। बुनियादी तौर पर जो मैं समझता हूँ, खबर तो हर वो ऐसा वाक़या या वक़ुआ या ऐसी इत्तला यानी इंफॉर्मेशन जिसे कहते हैं जो ताज़ा हो, वो हम उसे खबर कहेंगे। लफ्ज़ खबर बज़ाहिर एक आम सा लफ्ज़ है जिसे हम हर रोज़ कई मरतबा सुनते, बोलते और पढ़ते हैं, लेकिन दर हकीकत ये लफ्ज़ अपने अंदर मानी का जहान लिए हुए है। दुनिया के किसी भी कोने में होने वाला वाक़या लम्हा भर में खबर बनकर पूरी दुनिया में फैल जाता है। लेकिन क्या कभी आप लोगों ने गौर किया कि खबर है क्या चीज़? खबर सहाफ़त की बुनियादी इस्तिलाह है जिसके गिर्द सारी सहाफ़त घूमती है, लेकिन माहिरीन सहाफ़त खबर की किसी एक तारीफ़ पर मुत्तफ़िक़ नहीं हो सके। हमें सहाफ़त की किताबों में खबर की मुख्तलिफ़ तारीफ़ें मिलती हैं। आइए इनका जायज़ा लेते हैं। खबर हर नई बात को आप कह सकते हैं, आप इसके लिए मुतबादिल लफ्ज़ इत्तला इस्तेमाल कर सकते हैं। न्यूज़ जो है किसी भी, इसकी तारीफ मैं यूँ करूँगा कि किसी भी ताज़ा मामले या वाक़े की इत्तला जिसका हमें पहले इल्म नहीं है, खबर कहलाती है। आपने महसूस किया होगा कि माहिरीन सहाफ़त खबर की किसी एक तारीफ पर मुत्तफ़िक़ नहीं हो सके। इसके बावजूद हमें अक्सर अखबारात में एक ही जैसी खबरें पढ़ने को मिलती हैं, बल्कि बाद औक़ात तो एक ही खबर को बेशतर अखबारात शहसुर्खी के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं। आखिर इसकी क्या वजह है? अगर हम अखबारात की खबरों पर गौर करें तो हमें मालूम होगा कि सियासी, समाजी, माशरती और मजहबी इख्तलाफात के बावजूद कुछ ऐसी मुश्तरक अक़दार हैं जो खबर की बनावट और उसकी साख में अहम किरदार अदा करती हैं। खबर की पहली कद्र कुर्ब ज़मानी है, यानी ये कि खबर ताज़ा हो। खबर जितनी पुरानी होती चली जाएगी, गैर अहम और गैर दिलचस्प होती चली जाएगी। अखबारी दुनिया में कल नाम की कोई चीज़ नहीं। दुनिया भर के अखबार नवीस ताज़ा वाक़यात ही खबर के लिए मुंतखब करते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात कोई वाक़या तो पहले रूनुमा हो चुका होता है, इसका इंकशाफ बाद में होता है। लिहाजा इंकशाफ की ताज़गी की वजह से ऐसा वाक़या भी
खबर के दर्जे पर फायज होता है। हो सकता है कि एक बात मेरे लिए खबर हो क्योंकि मैं पहले उससे आगाह नहीं था, आपके लिए ना हो कि आप पहले से उससे आगाह थे, लेकिन अगर अमूमी डेफिनेशन करनी हो तो हर नई बात वो खबर है। लेकिन जाहिर है कि नई बात बहुत छोटी भी हो सकती है, बहुत ही बड़ी हो सकती है। खबर तो एक ताज़ी चीज़ है और ताज़ा वाक़या है और ताज़ा इत्तला है जो आप तक पहुंची है। जनूबी बलूचिस्तान और सूबा सिंध के अलावा मुल्क भर में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का सिलसिला वक्फे से जारी है। रवाज सीजन की पहली बारिश इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी, सूबा पंजाब, सूबा सरहद, आज़ाद कश्मीर, शमाली और मुल्क के बालाई इलाकों में मजमूई तौर पर 3 मिलीमीटर से लेकर 37 मिलीमीटर तक बारिश हुई। बाज़ इलाकों में रात खबर की दूसरी कद्र कुर्ब मकानी यानी नियरनेस है। जोग्राफियाई फासले लोगों की पसंद और नापसंद के पैमाने मुतय्यन करते हैं। अगरचे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के इनकलाब की बदौलत पूरी दुनिया एक ग्लोबल विलेज यानी आलमी गांव में तब्दील हो चुकी है, लेकिन इसके बावजूद ये हकीकत अपनी जगह मुसल्लमा है कि लोगों को अपने इर्द गिर्द के माहौल से दिलचस्पी होती है और वो अपने करीबी इलाकों की खबरें पढ़ना और सुनना ज्यादा पसंद करते हैं। बर्फबारी हुई है, बहुत मजा आ रहा है। आजकल सर्दी पड़ रही थी, उससे बच्चे बहुत बीमार हो रहे थे, तो ये बच्चों के लिए भी बहुत अच्छी है और साथ रावलपिंडी में तो ये पानी के लिए बहुत अच्छी है। मिसाल के तौर पर जनूबी अफ्रीका में होने वाले हादसे और इसके नतीजे में 200 अफराद की हलाकत की खबर पाकिस्तानी अखबारात के लिए ज्यादा अहम नहीं, लेकिन पाकिस्तान के किसी शहर में होने वाला मामूली हादसा और चंद अफराद की हलाकत की खबर मुल्की अखबारात के लिए ज्यादा अहम है। ताहम जहाजरां कंपनी ने जहाज के इस हादसे में मुलव्वस होने से इनकार किया है। मकामी हुक्काम धमाके की वजह मालूम करने के लिए कोशिशें कर रहे हैं। मुल्तान रोड पर बस और ट्रक के हादसे में 2 अफराद हलाक हो गए और इसके आगे कुछ भी नहीं है, क्योंकि कौन थे, कैसे ये हादसा हो गया, किस जगह करके। मुल्तान रोड बहुत लंबी है, मुल्तान रोड पे किस जगह करके ये वाक़या हुआ और लोग जो इसमें जख्मी या खुदा न खास्ता हलाक हुए उनके नाम क्या थे, कौन कौन सी बसें थीं। क्योंकि लोगों का तो फौरी तौर पर ये जिनकी वहाँ बसें चल रही हैं, जिनके रिश्तेदारों की उस रूट पर, जो इस रूट पर अक्सर आते जाते हैं, जो उनका उस पर एक दिलचस्पी होती है कि क्या हुआ है, कि हमारे कहीं लोग तो नहीं इसमें शामिल, और या जिनके शामिल हैं उनको इतना मिल जाए, जब तक उनके नाम नहीं है, जगह करनी है पूरा, तो वो कोई मकसद हासिल नहीं होता, ऐसे बेकार सी एक बात बन जाती है। इसलिए जामे वही खबर है जिसमें पूरी इतला ऐसी दी जाए कि ये 5Ws के जवाब हो, ताकि लोगों को पढ़ने वालों को कुछ उससे काम भी जो इन्होंने करना है वो भी हो सके उनका। जैसे मसला भी खबर आई है कि चाइना में एक कई हजार साल पुरानी लाश दरियाफ्त हुई है, जिसको केमिकल्स लगा के रखा गया था और वो बिल्कुल ठीक ठाक लाश थी। अब लाश तो वो हजारों साल पुरानी है, लेकिन वो खबर है एक, क्योंकि जब वो दरियाफ्त हुई है तो उस वक्त वो खबर बन गई। तो इसलिए ये ऐसी चीज है जो आपके फौरी तौर पर आपके इल्म में आती है। और दूसरी चीज ये खबर जो है बदल जाती है। एक चीज आपके लिए खबर है, मेरे लिए खबर नहीं है। एक शख्स का भाई का इंतकाल हो गया, उसके लिए बहुत बड़ी खबर है। उसके बाप का इंतकाल हो गया, उसके लिए बड़ी खबर है। उसके भाई की शादी हो रही है, उसके लिए बड़ी खबर है। लेकिन दूसरे आदमी के लिए शायद उस तरह से खबर ना हो। लाहौर में बैठे हुए मतलब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो आज लाहौर आ रहे हैं, फर्ज करें, तो ये लाहौर वालों के लिए खबर है और पाकिस्तान वालों के लिए भी खबर है। लेकिन ये खबर न्यूयॉर्क वालों के लिए कोई खास खबर नहीं है, और वहां अगर आप किसी अखबार में ये आपको खबर नजर भी नहीं आएगी। तो खबर जो है अपने महल के एतबार से और अपने महल वकू के एतबार से और अपनी यानी अपने जो गिरदोपेश है उसके एतबार से अपनी कैफियत बदलती है। यानी ये जरूरी चीज नहीं है कि एक जो आपके लिए खबर है वो मेरे लिए भी खबर हो, और जो एक लबनानी के लिए खबर है वो सऊदी के लिए भी खबर हो, वो सुडानी के लिए भी खबर हो। खबर की तीसरी कद्र गैर मामूली या अनोखापन है। किसी वाक़े का गैर मामूलीपन भी उसे खबर के दर्जे पर फायज करता है।
کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی کتا جو ہے وہ انسان کو کاٹ لے تو کوئی خبر نہیں بنتی، اس لیے کہ کتے کا کام جو ہے وہ کاٹنا ہے، لیکن خبر اس وقت بنتی ہے جب کوئی انسان کسی کتے کو کاٹ لے۔ تو یہ ایک چھوٹی سی مثال ہم جرنلزم میں پڑھتے بھی رہے، پڑھاتے بھی رہے۔ خبر جو ہے وہ ان یوزول واقعہ ہے، روٹین سے ہٹ کر کوئی بھی نئی چیز، کوئی بھی نیا واقعہ، کوئی نئی ڈیولپمنٹ، کوئی نئی سٹیٹمنٹ کسی کا ایسا بیان، یعنی خبر سے مطلب یہ ہے کہ جو چیز آپ کے پاس موجود نہیں ہے وہ آپ کو دی جا رہی ہے۔ ایک اور تعریف خبر کی یہ کی جاتی ہے جسے انگریزی میں ہم یوں کہیں گے کہ جب آپ ورڈ آف ان نون سے ورڈ آف نون میں داخل ہوتے ہیں تو اس کے بارڈر پر خبر بنتی ہے۔ خبر کی پانچویں قدر مقابلہ اور مسابقت ہے۔ تصادم اور کشمکش انسانی زندگی کو رواں دواں اور متحرک بنانے کے لیے ضروری ہے۔ ذرائع ابلاغ کے اداروں سے منسلک رپورٹر خبر کا انتخاب کرتے وقت مقابلے اور مسابقت کا پہلو ضرور دیکھتے ہیں۔ کھیلوں کی تمام خبریں اسی وجہ سے اہمیت کی حامل ہوتی ہیں کہ ان میں مقابلے کا پہلو ہوتا ہے، اور اگر یہ مقابلہ کسی روایتی حریف کے خلاف ہو تو خبر کی اہمیت اور بڑھ جاتی ہے۔ خبر کی ایک اور اہم قدر راز ہے۔ انسان کی فطرت ہے کہ وہ معاملات کی تہ تک پہنچنا چاہتا ہے، وہ خفیہ باتوں کا سراغ لگانا چاہتا ہے، چنانچہ جب کوئی راز افشاں ہو تو یہ اپنے اثرات کے اعتبار سے کم اہم یا زیادہ اہم خبر بن جاتا ہے۔ بعض واقعات معروف مقامات اور شخصیات کی وجہ سے خبر کے درجے پر فائز ہوتے ہیں۔ خبر کی اقدار میں تعداد اور وسعت بھی اہمیت کی حامل ہے۔ کسی حادثے میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد جتنی زیادہ ہوگی اتنی ہی بڑی خبر بنے گی۔ کسی زلزلے کے نتیجے میں جتنا زیادہ جانی اور مالی نقصان ہوگا اتنی ہی خبر کی اہمیت زیادہ ہوگی اور اخبارات میں نمایاں طور پر شائع ہوگی۔ معروف شخصیات اور مقامات سے وابستگی بھی خبر کو اہم بنا دیتی ہے۔ مثال کے طور پر بادشاہی مسجد کے خطیب اور امام کی اہمیت دوسری مساجد کے امام حضرات کی نسبت زیادہ ہے، کیونکہ وہ ایک معروف اور تاریخی مسجد سے منسلک ہیں۔ اسی طرح بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح یا شاعر مشرق حضرت علامہ محمد اقبال کے کسی عزیز یا دوست کا انتقال بھی وابستگی کی بدولت خبر کے درجے پر فائز ہوگا۔ عزیز طلبہ، سرخی کے بعد خبر کا اہم ترین حصہ خبر کا ابتدائیہ ہوتا ہے، جسے انٹرو کہتے ہیں۔ یہ انگریزی زبان کے لفظ انٹروڈکشن کا مخفف ہے۔ ابتدائیہ خبر کا ایک اہم ترین حصہ ہے اور یہ ہمیں خبر کے بارے میں معلومات دیتا ہے، اور یہ چند سطروں پر مشتمل ہوتا ہے، اس لیے اسے خبر کا خلاصہ بھی کہا جا سکتا ہے۔ آج کل کے مصروف دور میں قارئین کے پاس اتنا وقت نہیں کہ وہ پوری خبر پڑھے، لہٰذا وہ صرف خبر کا ابتدائیہ پڑھنے پر ہی اکتفا کرتے ہیں۔ ابتدائیہ میں عام طور پر 6 کیاف یعنی کیا، کب، کیوں، کون، کیسے اور کہاں کا جواب دیا جاتا ہے۔ اس فارمولے کو 5 W's اور 1 H کا فارمولہ بھی کہا جاتا ہے۔ ایک اچھے ابتدائیے میں ان تمام سوالوں کا جواب موجود ہوتا ہے۔ آئیے اب اس سلسلے میں ضیاء شاہد صاحب سے بات کرتے ہیں۔ ضیاء صاحب، آپ ہمیں یہ بتائیے کہ خبر میں انٹرو کی کیا اہمیت ہے؟ اصل میں انٹرو کی جو تعریف ہے وہ یہ ہے کہ یہ خبر کا عنوان بھی ہے اور خبر کا آئی کیچنگ اور مائنڈ کیچنگ حصہ بھی ہے۔ اس کی بھی میں آپ کو ایک دلچسپ مثال دوں گا۔ اگر پرانے زمانے میں سے آپ دیکھ رہے ہیں سرکس اور تھیٹر جو گاؤں میں، دیہات میں، انڈسٹریل فیئرز پر عام طور پر لگتے ہیں، اس میں اندر جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے
وہ تو بات کی بات ہے، لیکن جو سامنے ہو رہا ہوتا ہے اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ ایک شخص ایک بوتل لے کر اور اس میں سے وہ تھوڑا سا پیٹرول پیتا ہے اور پھر وہ اپنے منہ سے آگ نکالتا ہے. وہ اندر اس سے زیادہ شعبدے ہو رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ آئی کیچنگ ایک واقعہ وہ بناتا ہے تاکہ دوسرے لوگ فوراً اس طرف توجہ دیں اور ٹکٹ خرید کر اندر داخل ہوں. خبر کا انٹرو بھی بالکل یہی چیز ہے. اگر انٹرو دلچسپ نہیں ہے، اگر انٹرو میں جان نہیں ہے، اگر انٹرو میں خبر کا وہ حصہ جو نہیں دہرایا گیا یا اس کو مختصر کر کے پیش نہیں کیا گیا جو ریڈر کو پہلے سے یا تو موجود نہیں یا ریڈر کے ذہن میں اس کی پیاس نہیں ہے، تو پھر لوگ خبر کو پڑھیں گے نہیں. لہٰذا سب سے پہلے جو شہر کا نام ہوتا ہے، پھر ایک کریڈٹ لائن ہوتی ہے، یہ ایجنسی کی خبر ہے یا رپورٹر کی ہے، اس کے بعد انٹرو ہوتا ہے، اور انٹرو ہی سے لوگوں کی دلچسپی بنتی یا بڑھتی ہے. چنانچہ ایک اچھا انٹرو وہ ہے جو ایبزارب کر لے ریڈر کو، قاری کو. نیوز ایڈیٹر کو خبر مکمل طور پر پڑھنی چاہیے اور جہاں اس کو سمجھنا ہے وہ رپورٹر سے یا اس ذریعے سے جس ذریعے سے خبر آئی ہے وہ کنفرم بھی کرے، اس کو کلیئر کرے کہ آیا یہ خبر کس انداز کی کس طرح کی ہے. لیکن یہ مناسب نہیں ہے طریقہ کہ یہ خبر اس میں صرف انٹرو میں سے سرخی نکال لے. بعض اوقات میں نے آپ کو بتایا ہے کہ رپورٹرز کے خبروں میں یا نیوز ایجنسیز کی خبروں میں اینڈ پہ جا کے نتیجہ اس کا دیا ہوتا ہے، تو جب تک پوری خبر نہیں پڑے گا انٹرو میں سے ہی صرف سرخی نکال لے گا تو خبر پراپرلی اس کی سرخی جو ہے اس کا متن کو پراپر کنوے نہیں کر سکے. اب بات کرتے ہیں نیوز کے اندر، خبر کے اندر انٹروڈکشن کی. انٹروڈکشن یا ابتدائیہ. انٹروڈکشن لکھتے ہوئے سب سے پہلے ضروری ہے کہ ہم ڈیٹ لائن لکھیں. ڈیٹ لائن کا مطلب یا تو ہو سکتا ہے کہ وہ خبر کہاں سے ہے، کس ایریا سے ہے، یا تو وہ اسے جس رپورٹر نے رپورٹ کیا ہے یا کورسپونڈنٹ نے بھیجا ہے اس نے کہاں سے بھیجا ہے، یا پھر اگر وہ نیوز ایجنسی سے آئی ہے تو وہ نیوز ایجنسی کہاں پر ہے. جیسا کہ کوئی واقعہ لاہور میں ہو رہا ہے تو اسے لاہور کی ڈیٹ لائن سے لکھا جائے گا، اور اگر کوئی واقعہ اسلام آباد میں ہو رہا ہے تو اسلام آباد میں. اسی طرح باہر کے ممالک میں سے بھی اگر کوئی واقعہ آ رہا ہے، کوئی رپورٹ آ رہی ہے تو اسے باہر کے ملک کے حساب سے لکھا جائے گا. ڈیٹ لائن کے بعد آتا ہے بائی لائن یا سورس. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خبر ہمیں کہاں سے مل رہی ہے. کیا وہ رپورٹر سے مل رہی ہے، کیا وہ کورسپونڈنٹ بھیج رہا ہے، کیا وہ ایک پریس ریلیز ہے، کیا وہ ایک ہینڈ آؤٹ ہے، یا پھر ایک خبر رساں ایجنسی یا نیوز ایجنسی سے لی گئی ہے. اگر تو ایک یہ پریس ریلیز ہے تو اردو میں اسے پے رے لکھ دیتے ہیں یا انگلش میں اسے پی آر لکھ دیا جاتا ہے. اگر ایک رپورٹر سے بھیج رہا ہے تو اسے اس کے نام سے لکھ دیا جائے گا یا جسے بائی لائن کہا جاتا ہے. وہ ان صورتوں میں لکھا جائے گا جب یہ رپورٹ ایک بہت خصوصی رپورٹ ہوگی اور جسے کہتے ہیں کہ ایکسٹرا آرڈینری رپورٹ ہوگی. ادروائز ایک اخبار میں تو بہت سارے رپورٹرز کام کرتے ہیں اور یہ ممکن نہیں ہوتا کہ ہر ایک رپورٹر کا نام شائع کر دیا جائے. اس لیے اگر کوئی خصوصی رپورٹ ہوگی تو اس میں رپورٹر کی بائی لائن دی جائے گی. اس کے بعد بات کرتے ہیں انٹروڈکشن کی یا ابتدائیہ کی. ایک انٹروڈکشن لکھتے ہوئے، انٹروڈکشن دیتے ہوئے چند باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے، جس میں کی سب سے ضروری بات ہے 5 W's and 1 H. 5 W's جب ہم کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے W for who, when, where, why and what. اور H کا مطلب ہوتا ہے how. اس کے کہنے کا یہ مقصد ہے کہ what یعنی یہ خبر کیا ہے. جب ایک قارئین اسے پڑھیں تو انہیں سمجھ آ جائے کہ یہ خبر کس متعلق ہے. where یعنی یہ کہاں ہوئی ہے، اس کی جگہ کہاں ہے یا اس کے بارے میں مطلب یہ ہے کہ یہ کہاں ہوا ہے، یہ واقعہ کہاں پیش آیا ہے. who یعنی یہ کس کے متعلق ہے یا اسے کس نے کہا ہے. اگر فرض کر لیں کہ کوئی بات کی ہے، کوئی ضروری بات کی ہے وزیر اعظم نے یا صدر نے، تو ان کا نام آئے گا یعنی who. where when where ہم نے کہہ لیا، who کر لیا، what کر لیا. when یہ کب ہوا ہے،
اور وائی یہ کیوں کیا گیا ہے، اور اس کے بعد باری آتی ہے ہاؤ یہ کیسے ہوا ہے. اور اگر ان سب باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک خبر بنا دی جائے تو وہ ایک بہت ہی خوبصورت اور اپروپریٹ خبر کہلائی جائے گی. فرض کر لیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہیں جا کر پولیس افسروں کو مراد دینے کا اعلان کر دیا. یہاں پر وزیر اعلیٰ پنجاب، یا یوں کہہ لیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے چکوال میں جا کر پولیس افسران کو تنخواہ دینے کا اعلان کر دیا. یہاں پہ وزیر اعلیٰ ہو جائیں گے یعنی کون ہیں، ویر یعنی چکوال میں جا کر، تو چکوال ویر کی جگہ آ گیا، اور کن کو، پولیس افسران کو. اسی طرح انٹروڈکشن دیتے ہوئے خواہ وہ انگریزی کا اخبار ہو یا اردو کا، ان باتوں کا خیال رکھیں تو ایک اپروپریٹ خبر، با مقصد خبر ہمارے سامنے آتی ہے. ہر وہ واقعہ خبر ہے جو تازہ ہو، غیر معمولی ہو، جو زیادہ سے زیادہ لوگوں کی دلچسپی کا باعث ہو، اور جسے غیر جانبدارانہ انداز میں تحریر کیا گیا ہو، خبر کہلاتا ہے. خبر کی خصوصیات کے لیے ضروری ہے کہ ایونٹ اور ایشو تازہ ہو، غیر معمولی ہو، قرب مکانی ہو، میگنیچیوڈ ہو، اس میں زیادہ سے زیادہ اس میں تعداد انوالو ہو، بہت بڑے شخصیات اس میں انوالو ہو، اس میں تعلق ہو، نسبت ہو، وابستگی ہو.